बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद तहसीन अब्बासी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल पाकिस्तान टाइम न्यूज़। नाज़रीन, आज के व्लॉग में मैं सबसे पहले जिक्र करूंगा बानी मुत्तहिदा, जिन्होंने एक वीडियो के ज़रिए पूरी कौम को एक पैगाम दिया है, ख़ास तौर पर अपने जो वोटर्स हैं, उनके जो सपोर्टर्स हैं, जो उनसे मोहब्बत करने वाले उनके कारकुनान हैं। उसके अलावा फिर जिक्र करेंगे मुस्लिम लीग नून की जो कारकर्दगी है सिंध में, उनके सूबाई सदर की जानिब से जिस तरह से रोज़ाना की बुनियाद पर पीपल्स पार्टी के अरकान को तोड़ने का सिलसिला जारी है। और फिर मैं आखिर में जिक्र करूंगा कि शेख फिरोज बंगाली की जानिब से पीपल्स पार्टी को खैरबाद कहने के बाद अब मुर्तज़ा वहाब की जो मेयरशिप है उसको भी खतरात लायक हो गए हैं। तो नाज़रीन, बानी मुत्तहिदा अल्ताफ़ हुसैन साहब ने आज अपने वीडियो पैगाम में अपने वोटर्स को और अपने चाहने वालों को, अपने कारकुनान को एक पैगाम दिया है कि पूरी दुनिया में ऐसा कहीं आपको नज़र नहीं आएगा जैसा कि हमारे मुल्क में, हमारे इस पाकिस्तान में सियासी जमातों के साथ हमारे इदारे सलूक करते चले आ रहे हैं। उन्होंने कहा कि न तो मुझे सियासत की आज़ादी है, ना ही मेरे कारकुनान को सियासी आज़ादी है, ना ही मुझे तहरीर और तकरीर की आज़ादी, और ना ही मैं इंतखाबात में या मेरे कारकुनान इंतखाबात में हिस्सा ले सकते हैं। इसी तरह से तहरीक इंसाफ के साथ भी ये सलूक रवा रखा जा रहा है। तो पूरी दुनिया में ऐसा कहीं नहीं होता, बल्कि जमहूरी मुल्कों में तमाम लोगों को सियासी आज़ादी होती है, ख्वाह उनके नज़रियात कुछ भी हों, उनको इंतखाबात में हिस्सा लेने की पूरी आज़ादी होती है, ख्वाह अवाम उनको मुंतखब करे या न करे, या फिर अक्सरियत में उनको मुंतखब करें तो उन अक्सरियती फैसलों को तस्लीम किया जाता है। लेकिन हमारे मुल्क में ऐसा नहीं है, बल्कि लाडलों को इंतखाबात में हिस्सा लेने की इजाज़त होती है, फिर लाडलों को मुंतखब किया जाता है और लाडलों को ही इक़्तिदार हवाले किया जाता है। गुज़श्ता 75 सालों में पाकिस्तान की तारीख ये रही है और पाकिस्तान में ऐसा होता रहा है। नाज़रीन, उन्होंने कहा कि अवाम बाखबर है, बाशऊर है और समझते हैं कि 75 सालों में जिन लाडलों को इक़्तिदार दिया गया, उन लाडलों ने आज मुल्क की जो सूरत हाल है, उन लाडलों के इक़्तिदार के बायस वो सबके सामने आज मुल्क की मुआशी सूरत हाल, मुल्क की सियासी सूरत हाल, मुल्क की दिफाई सूरत हाल सबके सामने। उन्होंने कहा कि लाडलों ने जो मुल्क का हशर किया है और जो आवाम के साथ उनकी ज्यादतियां रही हैं, वो सबके सामने। पूरी दुनिया में तमाम लोगों को उन्होंने फिर दोहराया कि पूरी दुनिया में तमाम लोगों को इंतखाबात में हिस्सा लेने की इजाजत दी जाती है, लेकिन पाकिस्तान में ऐसा नहीं है। और एक मरतबा फिर हमारे साथ ये दोहराया जा रहा है कि हमें इंतखाबात से दूर रखने की कोशिश की जा रही है। बानी मुत्तहिदा अल्ताफ़ हुसैन साहब ने कहा कि मैं इंतखाबात में बाइकाट का जो है वो कभी सोचा भी नहीं है और ना कभी इस चीज को मैं अच्छा समझता हूं कि इंतखाबात का बाइकाट किया जाए। लेकिन जब इंतखाबात से दूर रखा जाएगा तो ला माला फिर हमारे पास आखिरी हल ये है कि हम इंतखाबात का बाइकाट करें। हमने माजी में भी कामयाब बाइकाट की हैं और इस मरतबा भी अगर हमें इंतखाबात से दूर रखने की कोशिश की गई तो फिर हमारे पास आखिरी ऑप्शन ये है कि हम इंतखाबात का बाइकाट करेंगे। फिर हमारे इदारे, हमारी हुकूमत और हमारे जो हुक्मरान है वो दुनिया को क्या मुंह दिखाएंगे कि कौन सा जमहूरी मुल्क है, किस किस्म की इस मुल्क में जमहूरियत है कि कुछ लाडलों को इंतखाबात में प्रोटोकॉल देकर जितवाया जाता है और कुछ लोगों को जो असल मैंडेट रखते हैं उन लोगों को इंतखाबात से दूर रखा जाता है। उन्होंने कहा कि माजी में भी इसी तरह से लाडलों को हुकूमत दी जाती रही और अब भी इस मरतबा एक लाडले नवाज शरीफ के लिए रामवार की जा रही है। उन्होंने कहा कि हम ये कहते हैं कि तमाम सियासी जमातों को, तमाम जमहूरियत पसंद लोगों को, तमाम उन लोगों को जो इस मुल्क में जमहूरियत चाहते हैं, जो आज़ादी जमहूरियत का जिन्होंने हमेशा नारा बुलंद किया, उनको तमाम लोगों को लेवलिंग प्लेइंग फील्ड दी जाए, आजादाना, मुनसिफाना, शफाफ इंतखाबात का इनेकाद किया जाए, फिर जो जीतता है उसको इक़्तिदार दिया जाए। उन्होंने कहा कि जिस तरह से लाडलों के लिए प्लानिंग की जा रही है, लाडलों को अदालतों से भी रिलीफ दिया जा रहा है और लाडलों को मुख्तलिफ तरीकों से प्रोटोकॉल देकर यह माहौल बनाया जा रहा है कि इक़्तिदार इन्हें दिया जाएगा, तो वो काबिल मजम्मत है। उन्होंने कहा कि किस किस्म के मुकदमात थे मियाँ साहब पर या उनके साथियों पर या दूसरे लोगों पर
کس انداز میں ان مقدمات کو ختم کیا گیا، جبکہ مجھ پر ایک ایسا مقدمہ تھا جس کو 8 سال ہو گئے، اس کی سنوائی نہیں ہو رہی ہے اور عدالت میں تاریخ پہ تاریخ دی جا رہی ہے، لیکن میرے مقدمات کی سنوائی آج تک نہیں ہوئی۔ انہوں نے یہ بھی فرمایا کہ ہمارے عدالتوں کا جو ہے معیار وہ بھی اتنا اچھا نہیں ہے، اور عدالتوں سے بھی انہوں نے شکوہ کیا کہ انہوں نے کہا کہ عدالتوں کو بھی چاہیے کہ وہ اپنا کردار اچھا کرے۔ انہوں نے جسٹس فائز عیسیٰ سے اپیل کی کہ وہ ایک ذمہ دار اور ایک ایماندار شہرت کی حامل چیف جسٹس ہیں، انہیں چاہیے کہ وہ میرے مقدمات کے سلسلے میں خصوصی دلچسپی لیں، جو گزشتہ میں 8 سال سے میں منتظر ہوں کہ مجھے انصاف دیا جائے، مجھے شناختی کارڈ ایشو کیا جائے، میرا پاسپورٹ ایشو کیا جائے، لیکن اس سلسلے میں کوئی سنوائی نہیں ہو رہی ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ پھر ایک مرتبہ میں کہوں گا کہ عدالتوں میں انصاف دیا جائے، ہمارے کارکنان کو مجھے انصاف دیا جائے، میری جماعت کے لوگوں کو انصاف دیا جائے، مجھ پر جو عدالت کے ذریعے پابندی عائد کی گئی تھی اس کا بھی خاتمہ کیا جائے، اور ملک میں شفاف انتخابات کرائے جائے اور پورے ملک کے لوگوں کو مکمل طور پر انتخابات میں حصہ لینے کی آزادی بھی دی جائے۔ ناظرین، اس وقت جو ملک کی سیاسی صورتحال ہے اور ہوا چل پڑی ہے کہ جناب نواز شریف صاحب کو اقتدار دیا جا رہا ہے، تو مسلسل روزانہ کی بنیاد پر پاکستان پیپلز پارٹی اور دوسری سیاسی جماعتوں کے لوگ مسلم لیگ نون کا رخ کر رہے ہیں۔ گزشتہ روز بھی سابق صوبائی وزیر جناب اختر جدون، جن کا تعلق پاکستان پیپلز پارٹی سے، انہوں نے بھی پیپلز پارٹی کو خیرباد کہہ دیا اور وہ انہوں نے مسلم لیگ نون میں شمولیت اختیار کی ہے۔ اس کے علاوہ ایک بڑی کراچی میں ڈیولپمنٹ یہ ہوئی ہے کہ جو شیخ فیروز بنگالی، جن کا تعلق پاکستان پیپلز پارٹی سے تھا اور کراچی کے لحاظ سے ایک بھاری بھرکم شخصیت کا ان کا شمار بھاری بھرکم سیاسی شخصیت میں ہوتا ہے، اور بتایا جاتا ہے کہ وہ 7 لاکھ بنگالی جو کراچی میں مقیم ہیں ان کے کہنے پر ووٹ دیا کرتے ہیں، اور یہ بھی بتایا جاتا ہے کہ جو بلدیاتی انتخابات میں پاکستان پیپلز پارٹی کو انتخابات میں کامیابی حاصل ہوئی تھی تو اس میں بنگالی ووٹ کا بڑا کردار تھا، اور بنگالیوں نے پاکستان پیپلز پارٹی کو بھرپور سپورٹ کیا تھا، جس کی وجہ سے انتخابات میں وہ اکثریت سے کامیاب ہوئے تھے اور مرتضی وہاب میئر بننے میں کامیاب ہو گئے تھے۔ اب جب فیروز بنگالی صاحب نے پاکستان پیپلز پارٹی کو خیر باد کہا تو انہوں نے پھر جہانگیر ترین سے اور علیم خان سے ملاقات کی، اور اس ملاقات میں اس 32 یونین کونسل کے ناظمین کو وہ ساتھ لے کر گئے تھے، جنہوں نے لاہور میں جہانگیر ترین اور علیم خان کے سامنے پاکستان پیپلز پارٹی کو خیر باد کہہ کر استحکام پاکستان میں جو ہے شمولیت اختیار کی ہے۔ تو ان کی شمولیت کے بعد کراچی میں ایک نیا سیاسی جو ہے وہ سیاسی رخ تبدیل ہو گیا ہے، اور ایسا محسوس ہوتا ہے کہ عام انتخابات سے قبل ہی مرتضی وہاب کے خلاف جب 32 ناظم ان کے پاس موجود ہیں تو ممکن ہے کہ کوئی ووٹ آف نو کانفیڈنس موو ہو اور اس طرح سے مرتضی وہاب کی انتخابات سے قبل ہی میئرشپ کا خاتمہ ہو جائے۔ تو جو 32 یونین کونسل کے ناظم ہیں ان تمام لوگوں کو جتوانے میں شیخ فیروز بنگالی صاحب کا بڑا کردار تھا، اور تمام کے تمام وہ 32 جو یونین کونسل کے ناظم ہیں وہ شیخ فیروز بنگالی صاحب کے ساتھ تحریک استحکام پاکستان میں شامل ہو گئے ہیں۔ تو کراچی کے حوالے سے یہ بڑی اہم ڈیولپمنٹ ہے، اور اس کے بعد میں سمجھتا ہوں کہ کراچی میں پاکستان پیپلز پارٹی کو خاصا سیاسی دھچکا لگا ہے۔ وہ جو دعوے کر رہے تھے کہ ہم پاکستان پیپلز پارٹی کے لوگ بہت سی نشستیں جیتنے میں کامیاب ہو جائیں گے، میرے خیال سے اب وہ ان کا خواب پورا ہوتا ہوا نظر نہیں آ رہا ہے۔ میں انہی الفاظ کے ساتھ آپ سے اجازت چاہوں گا، آپ اپنا خیال کیجیے گا۔ پاکستان زندہ باد۔